बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाहौर के मीनार पाकिस्तान वाक़े के मुतालिक आपको मज़ीद अपडेट्स आपकी खिदमत में पेश करेंगे। कल भी इस हवाले से हमने बात की थी और आपको बताया था कि सिक्योरिटी गार्ड का जो बयान था वो इंतहाई इम्पॉर्टेंट था और उस सिक्योरिटी गार्ड के लेके फिर सब लोगों ने कल इसके ऊपर बात की और हत्ता कि मीडिया भी बात कर रहा है कि इस खातून ने या इस लड़की ने वहाँ पे शायद कुछ इस किस्म के इशारे किए या लोगों को दावत दी जिसकी बुनियाद के ऊपर वो सारा हुजूम पागल हुआ। हम ये जस्टिफाई नहीं कर रहे कि उनका ये बनना, उनका ऐसा करना जायज़ था, लेकिन जो तस्वीर का दूसरा रुख है वो जानना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, उसके बाद अब पाकिस्तान के ट्विटर के ऊपर इस वक्त जो ट्रेंड्स चल रहे हैं उसमें पाकिस्तान के एक बड़े एंकर हैं जनाब इकरारुल हसन साहब, उनकी गिरफ्तारी का मुतालबा किया जा रहा है। अब आपका जानना यह ज़रूरी है कि इकरारुल हसन का इस पूरे वाक़े के साथ क्या ताल्लुक़ है। सरेआम नामी ARY के ऊपर वो प्रोग्राम करते हैं और उनके साथ एक और डिजिटल मीडिया की ही वेबसाइट है और वो अखबार भी आप कह सकते हैं, यासिर शामी जो था, इन दोनों ने मिलके उस लड़की का सबसे पहले इंटरव्यू किया। अब जो इनकी गिरफ्तारी के मुतल्लिक बातें हो रही हैं, ये पहला सवाल तो ये है कि इनकी गिरफ्तारी का मुतालबा क्यों किया जा रहा है। दूसरी बात ये है कि लोग ये क्यों कह रहे हैं कि इन्होंने पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की है और फिर ये वाकया प्लांटेड था। अब ये वो सारी बातें हैं जो मीडिया के ऊपर यानी ट्विटर के ऊपर या डिजिटल मीडिया के ऊपर चल रही हैं। अच्छा, अब यहाँ तक तो बात ठीक है। अब बहुत सारे सवालात मजीद इससे जुड़े हुए हैं कि क्या ये इंटरव्यू पेड था। वो जो इस लड़की का मंगेतर है उसके मुतालिक बताया गया है कि वो भी टीम सरेआम का हिस्सा है जो इकरारुल हसन के अंडर काम करती है और पूरे पाकिस्तान के अंदर। ये आपको पहली तफसीलात बताएंगे। दूसरा, एक और चीज़ बेनकाब हुई है, वो ये है कि जब आप FIR का इंदराज करवाते हैं तो वहाँ पे आपको अपना शनाख्ती कार्ड भी नंबर देना होता है, आपको अपना राब्ता नंबर भी देना होता है और आपको घर का एड्रेस भी देना होता है। अच्छा, इस लड़की का ताल्लुक जो है वो लाहौर के इलाके शादरा से है और इसने शादरा का जो पता लिखवाया है उस पते के मुतालिक इस वक्त हमारे बहुत सारे मीडिया के जो दोस्त हैं वहाँ पे पहुँचे हैं, खासकर जो क्राइम की बीट करते हैं। तो उस पते के ऊपर ये खातून या ये लड़की या ये जो टिकटॉकर है वहाँ पे नहीं रहती और इसने उस FIR के अंदर एड्रेस गलत लिखवाया। ये भी आपको बताएंगे कि क्या एड्रेस है और उसने क्या गलत लिखवाया। अच्छा, उसके बाद ये जो लड़की है, जब इस किस्म का कोई भी वाक़या होता है तो एज़ पर लॉ सबसे पहले उसका एक मेडिकल टेस्ट करवाया जाता है। तो अब इसका मेडिकल टेस्ट करवा लिया गया है और उसकी मेडिकल रिपोर्ट सामने आ गई है। उस मेडिकल रिपोर्ट के अंदर क्या बताया गया है, क्योंकि जब भी ऐसा वाक़या होता है तो उस मेडिकल रिपोर्ट की रोशनी में फर्दर जो प्रोसिक्यूशन है, जो केस है, वो आगे चलता है। तो जनाब, उस मेडिकल रिपोर्ट के मुतालिक आपको बताएंगे जो लाहौर के यकी गेट के अंदर हुआ है। आगे बढ़ते हैं। एक और डॉट्स मिले हैं कि जब इस लड़की ने और इसके दोस्तों ने, इसके मंगेतर ने या जो भी इसका ग्रुप था, उन्होंने मीनारे पाकिस्तान के ऊपर खड़े होकर जो पुलिस को कॉल्स की हैं, मजमूई तौर पे 3 कॉल्स की गई हैं। उन 3 कॉल्स के बाद तकरीबन 1.25 घंटे के बाद पहली कॉल के बाद पुलिस पहुंची है। अच्छा, डॉल्फिन जो एहलकार हैं उनका बयान भी सामने आ गया। डॉल्फिन वाले ये कह रहे हैं कि हम फौरी तौर पर निकले थे, लेकिन चूंकि रश इतना ज्यादा था, आवाम इतनी ज्यादा थी कि वहां पे पहुंचते पहुंचते हमें अच्छा खासा टाइम लग गया। लेकिन इसके अलावा जो लड़की जब जैसे ही थाने पहुंची, वहां पे जो उसने स्टेटमेंट दी है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जिसको पाकिस्तान के मीडिया ने रात गया कोट भी किया है। और फिर ये लड़की टिकटॉकर नहीं है, सिर्फ यूट्यूबर नहीं है। ये लड़की जो लाहौर के अंदर दिल का अस्पताल है, पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी PIC जिसको हम सादा अल्फाज में कहते हैं, वहाँ पे स्टाफ नर्स के तौर पे काम करती है और वहाँ पे जो हार्ट पेशेंट्स हैं इमरजेंसी वार्ड के अंदर ही काम करती है। वहाँ कितना सेंसिटिव काम होता है आपको अंदाज़ा है। लेकिन ये लड़की उस इमरजेंसी वार्ड के अंदर भी वीडियोस बनाती है और अपलोड करती रही है, जो कि हमारे मीडिया के दोस्तों ने चलाया। कल उन्होंने ही इन्वेस्टिगेट किया और इसके शो कॉज पहले से ही हो चुके हैं। ये तमाम तफसीलात मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा, लेकिन उससे पहले गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, मैं सबसे पहले आपको कल सिक्योरिटी गार्ड के उस बयान से शुरू करता हूं और आपको डॉट्स मिलते हुए नजर आएंगे, क्योंकि हमने कल आपको बता दिया था कि यह वाकया है, लेकिन जो सबसे बड़ा आई विटनेस है, जिसने गेट खोला, जिसने इस लड़की को बचाया, जो पुलिस
کے سامنے بھی یہ لڑکی مان رہی ہے, میڈیا کے سامنے بھی مان رہی ہے, اس کا بیان سامنے آیا. اس بیان کی بنیاد کے اوپر لوگوں نے کل سے یہ کہا کہ نہیں یہ اتنا آسان نہیں ہے. انہوں نے خود پہلے وہاں پہ جو سٹار ہے بننے کی کوشش کی, فلائنگ کیسز کی, یا ایسے اشارے کیے جس کی بنیاد کے اوپر وہ سارے کے سارے لوگ پاگل ہوئے. پھر بات کروں گا, ان کے پاگل پن کو جسٹیفائی ہم نہیں کر رہے. اچھا, اب آتے ہیں جی اقرار الحسن کی گرفتاری کے حوالے سے. اس وقت ٹویٹر کے اوپر ٹاپ ٹرینڈ ہے کہ اقرار الحسن کو گرفتار کرو. یہ گرفتاری کی وجہ یہ ہے کہ جیسے ہی واقعہ ہوتا ہے, یعنی 14 کو واقعہ ہوتا ہے تو اسے 1-2 دن چھوڑ کے اس کے بعد یہ فوراً انٹرویو لینے پہنچ جاتے ہیں. اور جس جگہ پہ انٹرویو ہوتا ہے, اگر آپ وہاں پہ صوفہ دیکھیں جس کے اوپر یہ بیٹھے ہوئے ہیں, جو کلین نیچے استعمال ہو رہا ہے وہ دیکھیں, والز دیکھیں, تو آپ کو لگتا ہے کوئی لگژری اپارٹمنٹ ہے یا کوئی اچھا خاصا کسی صاحب حیثیت شخص کا گھر ہے. اچھا, وہاں پہ یہ انٹرویوز کرتے ہیں اور یاسر شامی کے جو چہرے کے تاثرات ہیں وہ بھی دیکھنے والے ہیں. اچھا, یہ وہی صاحب ہیں جو حریم شاہ اور ان کے ساتھ زمانی باتیں کرتے ہیں اور پتہ نہیں کس قسم کے یہ پرینکس جو ہے وہ کر کے اپنی جو پاپولیرٹی ہے وہ گین کرتے ہیں. اقرار الحسن کے متعلق بھی بہت سارے الزامات لوگ لگاتے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, لوگ الزام لگاتے ہیں, شو پلانٹڈ ہوتا ہے. پھر پچھلے دن ہم نے دیکھا کہ ایک بندے کو تھپڑ مار دیا. آپ اینکر ہیں نا, آپ عدالت تو نہیں ہیں, آپ پولیس تو نہیں ہیں. اچھا, اب ہوا یہ ہے کہ اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے جس جگہ انٹرویو ہوا ہے لوگ کہہ رہے ہیں ان کے دوست کا گھر تھا, جس کے بعد ساجد کیانی جو ڈی آئی جی آپریشنز ہیں وہ پہنچتے ہیں آئی جی پنجاب اور وزیر اعظم کے کانٹیکٹ کے بعد. جس گھر میں وہ اس لڑکی کے ماں باپ سے ملتے ہیں, آپ دیواریں اس گھر کی دیکھ لیجئے, اس گھر کی حالت دیکھ لیجئے. لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پیڈ انٹرویو تھا. کتنی حقیقت ہے یہ تو اقرار الحسن کو بتانا ہے, ہمیں تو نہیں اس بات کا اندازہ, ہم تو وہ بات ہے جو لوگ کر رہے ہیں پہنچا رہے ہیں. دوسرا, اس کا منگیتر ٹیم سرعام کا حصہ, لوگ کہہ رہے ہیں شاید یہ پلانٹڈ تھا اس طریقے سے. ہم یہ سمجھتے ہیں شاید ایسا نہ ہو, لیکن چلیے ایک بات تو مارکیٹ کے اندر ہے. اچھا, جس طریقے سے وہ انٹرویو کیا گیا ہے اور سارا کچھ ہوا ہے, اس کے بعد لوگ کہہ رہے ہیں کہ یاسر شامی اور اقرار کو گرفتار کرو. انہوں نے پاکستان کو ڈی فیم کیا ہے, کیونکہ لڑکی جو ہے وہ تھانے پہنچ کے اس نے پہلی وہاں پہ اسٹیٹمنٹ دی, اس نے کہا میں کوئی کارروائی نہیں چاہتی, اور اس نے اس اگلے دن معمول کے مطابق اپنی ٹک ٹاک کی جو ویڈیو ہے اپلوڈ کی. اچھا, اس ایف آئی آر کے اندر جو پتہ لکھوایا گیا ہے وہ جی لاجپت روڈ, شادرہ گلی نمبر 1, مکان نمبر 7, شادرہ لاہور. شادرہ لاہور کا انٹرسٹ کا علاقہ ہے. لیکن جب لوگ وہاں پہ کل کرائم بیٹ والے انٹرویوز کرنے گئے ہیں کہ دیکھیے تو صحیح کون ہے کیسے ہے, تو وہاں پہ ایک بزرگ خاتون اور ایک بزرگ مرد تھے. انہوں نے کہا اس نام کی لڑکی تو اس گھر میں رہتی نہیں, ہم تو اس کو جانتے ہی نہیں, نہ ہمارا کچھ اس کا تعلق ہے. تو یہ پہلا جھوٹ بے نقاب ہوا ہے. اچھا, اس کے بعد آگے چلتے ہیں تو میڈیکل رپورٹ آئی ہے جو نواز شریف اسپتال یکی گیٹ جو اندرون کا علاقہ ہے وہاں پہ کیا گیا ہے. یہ بتایا گیا کہ سوزش اور اس لڑکی کے جسم پر زخموں کے نشانات ضرور تھے. اچھا جی, 15 کی کالز کے متعلق پہلی کال گئی ہے 7:15 پہ, دوسری گئی ہے 7:26 پہ, تیسری گئی ہے 8:15 پہ, پولیس آئی ہے 8:40 پہ. اور انہوں نے بتایا یہ ہے کہ ہم نے جیسے ہی اس کو تھانے پہنچایا, لاری اڈا جو تھانہ ہے, تو اس کے بعد لڑکی نے کہا میں نے تو کوئی کارروائی نہیں کرنی. لیکن بہرحال انہوں نے اس کو گرفتاری تو نہیں کی, مقدمہ ضرور درج ہو گیا. اس کے بعد اس لڑکی کے متعلق ایک اور بات معلوم ہوئی ہے کہ یہ کوئی اتنی سادہ ٹک ٹاکر یا یوٹیوبر نہیں ہے, بلکہ یہ تو گورنمنٹ کی ملازم ہے. گورنمنٹ کی ملازم کیسی ہے؟ پی آئی سی جیل روڈ کے اوپر جو لاہور کے اندر اسپتال ہے دل کا, وہاں پہ اسٹاف نرس اور یہ ایمرجنسی وارڈ کے اندر کھڑی ہو کے ٹک ٹاک یوز کرتی ہے اور ویڈیوز بناتی ہے, جس پہ اس کا ہاسپٹل جو ہے وہ شوکاز جاری کر چکا ہے. تو یہ جتنا سادہ اور آسان معاملہ نظر آ رہا ہے اتنا ہے نہیں. معاملہ ایکسپوز ہونے کے بعد اب یہ جو ہے نا وہ آئیں بائیں شائیں کر رہے ہیں. مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک, ٹویٹر, انسٹاگرام کو فالو کر سکتے ہیں. میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا. آپ کی اس باتوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.